बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त एक जानिब तो पाकिस्तान की सियासत में जो हलचल मची है और आज इमरान खान ने तमाम तर टेबल्स को टर्न कर दिया है। एक जानिब तो इमरान खान का रास्ता साफ हो चुका है, इलेक्शंस की राह हमवार हो चुकी है और नून लीग इस वक्त क्या सोच रही है, उनके अंदरूनी इजलासों में क्या हुआ है, नवाज शरीफ इस वक्त कहां पर खड़े हैं और किस तरह से पार्टी की लीडरशिप और पार्टी की क़यादत के साथ साथ पार्टी के कारकुनान ने एक बिजली गिराई है नून लीग पर और नून लीग इस वक्त दबड़दूस हो चुकी है। ये सारी की सारी डेवलपमेंट्स आपके सामने रखनी है और इसके साथ ही साथ मुक्तदर हलकों के लिए अब आखिरी ओवर शुरू हो चुका है। आज की कप्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद और इमरान खान ने जो बातें की हैं उनके बाद बहुत से हालात अब बड़े वाजे होने वाले हैं। ये सारी की सारी चीजें और इस पूरे के पूरे मामले का जो एनालिसिस है वो इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है। नाजरीन कराम, ये एक जिहाद का वक्त है और ये पाकिस्तान की एक डिसाइसिव मूवमेंट है। हमारे मुल्क के लिए ये मेक और ब्रेक मूवमेंट है। एक जानिब तो राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ऐसा लग रहा था कि राना सनाउल्लाह इस सारे के सारे मामले के अंदर वाज़े तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इश्तियाल दिलाने और लॉन्ग मार्च पर मजबूर करने, या आप कह सकते हैं कि कोशिश कर रहे हैं कि आ जाओ देख लेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे वजह आपको समझ आनी चाहिए। इमरान खान साहब से सवाल हुआ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी थी इमरान खान की, उसमें उनसे पूछा गया कि लॉन्ग मार्च के दौरान अगर मार्शल लॉ लग गया। अब इस वक्त जो सूरत हाल है, इंपोर्टेड सरकार तो यही चाहेगी कि अगर इमरान खान ने आना है, इससे बेहतर है निज़ाम ही लपेट दिया जाए, हम भी सियासी शहीद बन जाएं, हमारे पास भी कोई बयानिया हो। क्योंकि अगर खान आता है 2/3 अक्सरियत से या 3/4 अक्सरियत से और क्लीन स्वीप करके आता है तो खान तो तबाही फेर देगा इनकी, और ये जो NRO है ये सारे रिवर्स होंगे। ये इसके बाद पनाह मांगेंगे अगर इमरान खान की ताकत ये अवाम बनती है, इसके बाद ये सदारती निज़ाम की तरफ मामलात जा सकते हैं। अगर 2/3 अक्सरियत होती है, अवाम ने ट्रेलर तो दे दिया इंतखाबात के अंदर इमरान खान को जिताकर। अब इस सारे मामले में नून लीग के हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि एक जानिब जो बादशाह सलामत बैठे हैं लंदन एवन फील्ड के अंदर, अब उन बादशाह सलामत ने ये हुक्म सादिर किया है कि एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई जाए और वो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी तमाम तर चीज़ों को देखे, हमारी हार की वजूहात क्या हैं, क्या वजह है, क्या मामलात हैं, हम क्यों हारे हैं, जबकि जो पार्टी है उसके खदशात जब नवाज शरीफ तक पहुंचाए गए हैं और ये फैक्ट्स वापस इनके गले पड़े हैं। इसकी जिम्मेदारी इस वक्त अपनी हुकूमत पर, हमजा शहबाज पर और मरियम पर डाली गई है। आप ये देखें कि एक जानिब तो हमजा शहबाज 17 जुलाई के इलेक्शन में बड़े एक्टिव थे क्योंकि उनकी अपनी वजारत आला जा रही थी। इस वक्त पार्टी की लीडरशिप ने, जो सेकंड लेवल की लीडरशिप है, उसने ये बात वाजे की थी कि इमरान खान ने 50 जलसे किए, आपने क्या किया। इलेक्शन के वक्त जब जो इस पूरी पार्टी की वारिस बनना चाहती हैं, जानशीन बनना चाहती हैं, पार्टी की सियासत को अपने हाथ में लेना चाहती हैं, मरियम नवाज, वो लंदन भाग गई। पासपोर्ट मिलने के बाद एक दिन का इंतजार नहीं हो सका मरियम से। तो इस सारे मामले के अंदर एक जानिब ये बात है, दूसरी जानिब हमजा यहां पर मौजूद था। हमजा शहबाज ने अपने घर से निकलना तक गवारा नहीं किया, हालांकि उसकी अपनी पार्टी का इलेक्शन था। जब एक पार्टी के अंदर लीडरशिप ही नहीं होगी और फिर लीडरशिप ऊपर से बैठकर कहे, जो नवाज शरीफ कहे कि मैं देखूंगा क्यों पार्टी हारी है, भाई तुम्हारी वजह से, तुम्हारी आल औलाद और आले शरीफ की वजह से पार्टी हारी है। तो ये सारी चीजें हैं। अब शहबाज शरीफ के हवाले से भी कि वो पार्टी के सदर हैं लेकिन पार्टी को वक्त नहीं दे पा रहे। अब शहबाज शरीफ की पार्टी सदारत तो खतरे में आ सकती है, लेकिन इस सारे मामले में इस वक्त मरियम नवाज खुद भी कुछ ज्यादा नहीं कर पा रही। सब चीजें आपके सामने हैं कि वो हलकों में जाती हैं, वहां से PMLN जहां जिन हलकों में ये जाती हैं वहां से ज्यादा मार्जिन से हारती है। तो इस वक्त इनकी जो कलई है वो भी खुल चुकी है और नवाज शरीफ भी खैर वापस आ गए तो कुछ कर नहीं पाएंगे। एक दफा इस गुब्बारे से भी हवा निकल जाएगी कि नवाज शरीफ ने आके पता नहीं क्या कर लेना है।
اب جو چیزیں ہیں وہ آپ نے سمجھنی ہیں۔ عمران خان نے مقتدر حلقوں کو ایک آخری ٹائم دیا۔ عمران خان نے پریس کانفرنس کی کہ میں نے اکتوبر میں ہی اپنے لانگ مارچ کا اعلان کرنا ہے، اکتوبر میں ہی یہ مارچ ہونا ہے، یہ نہیں کہ 30 اکتوبر کو اعلان کر دیں کہ 20 نومبر کو مارچ ہوگا۔ اکتوبر میں خان صاحب نے یہ کہانی اور یہ چیپٹر جو ہے یہ کلوز کرنا ہے، لیکن انہوں نے ساتھ کہا کہ میں ابھی بھی وقت دیتا ہوں۔ 2 کروڑ بندہ تھا، 2.5 کروڑ سری لنکا کی آبادی ہے، ہمارے ملک کی 22 کروڑ ہے، وہاں کی عوام نکلی، اگر یہاں کی عوام سڑکوں پر آ گئی، عوام ایک دفعہ بپھر گئی، پھر عوام کیا کرے گی یہ میرے کنٹرول میں بھی نہیں رہے گا۔ پھر آپ میرے پاس نہ آئیے گا اور مجھے یہ نہ بتائیے گا کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا اور کس طرح سے عوام کو روکا جائے۔ اب یہ ساری چیزیں ایک جانب ہو رہی ہیں تو دوسری جانب مقتدر حلقے جو ہیں ان کے لیے اس وقت امتحان شروع ہو چکا ہے، کیونکہ بیک ڈور بہت سے رابطے ہو رہے ہیں، لیکن اس وقت ایک جماعت اور اگر ایک گروہ جو نہیں چاہتا کہ عمران خان کے اس وقت مذاکرات ہوں اور جو نہیں چاہتا کہ الیکشن ہو، وہ اس وقت باضابطہ طور پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پی ڈی ایم ہے، کیونکہ پی ڈی ایم کے یہ بالکل خلاف جاتا ہے اور پی ڈی ایم چاہتی ہے کہ اب حالات خراب ہوں، ملک کے اندر انتشار ہو، ملک کے اندر اگر ہم نہیں ہیں تو ظاہری بات ہے وہ چاہتے ہیں انارکی کی طرف باتیں جائیں، لانگ مارچ ہو، لانگ مارچ میں چیزیں خراب ہوں، اس کے بعد اگر نظام بھی لپیٹا جاتا ہے تو لپیٹ دیا جائے، مارشل لا کی پاسیبلٹی کو بھی رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اگر حالات آؤٹ آف کنٹرول ہوتے ہیں، اگر حالات خراب ہوتے ہیں، چیزیں بھی ظاہر ہے خراب ہوں گی اور چیزیں جو ہیں وہ گلے پڑیں گی۔ تو اب اگر اس پوری پکچر کو دیکھا جائے تو اس وقت جو امتحان شروع ہو چکا ہے وہ مقتدر حلقوں کا ہے، وہ طاقتور لوگوں کا ہے۔ ظاہری بات ہے آپ دیکھیں کیا انہیں ان فیصلوں میں شامل ہونا چاہیے تھا؟ بالکل نہیں، آئینی طور پر بھی نہیں، جمہوری طور پر بھی نہیں، لیکن چلیں ہمارے زمینی حقائق ہیں، ہماری گراؤنڈ ریالٹیز یہ کہتی ہیں کہ یہی حقیقت ہے اور صحیح ہے، غلط ہے، فارچونیٹ ہے، انفارچونیٹ ہے، لیکن یہ ریالٹی آف آور نیشن ہے، یہ چیز انہیں سمجھنی ہوگی، اس بات کا انہیں ادراک کرنا ہوگا کہ یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے۔ اب مقتدر حلقے کا امتحان شروع ہو چکا ہے، ان کے لیے آخری اوور شروع ہو چکا ہے کہ دس از دی لاسٹ مومنٹ، یہ آخری وقت ہے، اور ظاہری بات ہے اگر نظام لپیٹا جاتا ہے اور اگر عوام اس نظام کے لپیٹنے کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہے تو یہ بھی ایک بہت بڑا امتحان ہوگا۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اکٹھی ہوتی جا رہی ہیں، اور جو پولیٹیکل ٹینشن ہے اب عمران خان کے لیے معاملات کیوں اتنے خطرناک ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب نے پچھلے 6 مہینے سے جس طرح کی پالیٹکس کی، پوری دنیا نے دیکھا، بہت بہترین انداز میں خان صاحب نے سیاست کی، اور ہر قدم جو ہے خان صاحب نے وہ پھونک پھونک کر رکھا، ہر چیز ٹھیک طریقے سے چلائی، لیکن اب ان کے لیے بہت اہم وقت ہے۔ آپ کہہ لیں کہ ایک آدھے انچ کے لیے بھی ادھر ادھر ہونا، اپنے مووز کو بہت چلاکی سے، بہت عقل مندی سے، بہت ہوش مندی سے، بہت دانش مندی سے، جوش اپنا برقرار رکھتے ہوئے، ہوش کا دامن کھوئے بغیر خان صاحب کو اب چیزوں کو لے کر چلنا ہے، کیونکہ اس سب کے اندر اگر کوئی ان ایفرٹس کو سپوائل کرے گا تو وہ امپورٹڈ سرکار ہے، وہ نون لیگ ہونے جا رہی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہوگا۔ تو یہ اس وقت ابھی تک کا تازہ سینیریو ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔